वो फ़ज़ाइल अमाल में एक वाक़िया लिखा है, एक बुज़ुर्ग ने 20 दिन तक एक ही वज़ू से नमाज़ पढ़ी, तो इंजीनियर ने उसका बड़ा मजाक उड़ाया है ना, ऐसे मुज़हिका खेज़ अंदाज से, जैसे तौहीन नहीं होती, हाँ हाँ ऐसे करके कि देखो ये पता नहीं कौन से बुज़ुर्ग आ गए, और नीचे उस पर कमेंट्स आए एक डॉक्टर के कि मेडिकली ये मुमकिन है ही नहीं, उसने भी मजाक उड़ाया। तो ये बेचारे सेंसलेस लोग, सेंसलेस इसी को बोलते हैं। ये करामत होती है, करामत में नस्बत अल्लाह की तरफ होती है। जैसे मैंने भी बताया ना, नबी ने जो चांद के दो टुकड़े किए तो नबी ने नहीं किए बल्कि किसने किए, अल्लाह ने किए। तो ये करामत होती है और करामतें साबित हैं। करामत के लिए पैगंबर होना ज़रूरी, पैगंबर से जो होगा वो मौजज़ा कहलाएगा और अहलुल्लाह से, बुज़ुर्गों से जो होगा वो क्या कहलाएगा, करामत। तो कुछ भी हो सकती है वो, जैसे कि सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कहा कि कौन तख्त उठा के लाएगा, तो एक जिन ने कहा मैं पलक झपकने से पहले, तो जिन दो ले आए तो सॉरी मजलिस बरखात होने से पहले, लेकिन अल्लाह फरमाते قال الذي عنده علم من الكتاب, जिनके पास जबूर का इल्म था ना, तो जमहूर इस तरफ गए, वो इंसान थे वो जिन नहीं थे, उनके पास जबूर का इल्म था, आलिम थे, उन्होंने कहा कि आपकी पलक झपकने से पहले ले आऊंगा मैं, ये कहा और सख्त हाजिर। हम कहते हैं इंसान ये काम नहीं कर सकता, उनके दिल में अल्लाह ने इल्हाम किया कि आप इशारा करें अल्लाह अपनी कुदरत से हाजिर कर देगा। तो ये अल्लाह कर देता है बाज़ दफ़ा, अहलुल्लाह के हाथ पे ऐसी करामत जारी कर देता है। अहादीस में तो बहुत है ऐसे वाकयात। हजरत मरियम को शोहर के बगैर उनके बेटा पैदा हो जाना, ये हजरत मरियम की करामत थी या नहीं थी? हाँ, ये एतराज हो सकता है कि ये करामतें तो कुरान और हदीस में बयान हुई हैं, इनको हम मानेंगे, इनको हम मानेंगे क्योंकि इनकी सनद मजबूत है। तो पता ये चला कि वाकया अगर मुस्तनद तरीके से पहुंचा है तो माना जाएगा, मुस्तनद तरीके से नहीं पहुंचा तो माना नहीं जाएगा। अब आप ये कहो कि सिर्फ कुरान और हदीस में ही आएगा तो मानेंगे वरना नहीं, तो इसका मतलब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुनिया से जाने के बाद करामतों का सिलसिला खत्म हो गया, हालांकि ये खत्म नहीं हुआ। इस पर पूरी उम्मत का इजमा है कि ये करामतें क़यामत तक जारी होंगी और होती रही हैं। अल्लाह की कसम मैंने शहीद के खून की खुशबू अपनी नाक से सूंघी है, एक नहीं 3 या 4 शहीदों के खून की खुशबू मैंने अपनी नाक से सूंघी है। शहादत हुई और खून से खुशबू फूट पड़ी। अब मैं ये वाकया मिंबर पे बयान करूं और कोई नीचे कमेंट्स करे, कोई हंसे, हा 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 इनके देखो खून में तो बदबू होती है और ये होता है और ये देखो छोड़ रहे हैं लोगों को उल्लू बना रहे हैं, और नीचे किसी डॉक्टर के कमेंट्स हो इंजीनियर के क्लिप के कि मेडिकली ये मुमकिन नहीं है, तो वो पागल होने का सर्टिफिकेट खुद दे रहा है कि मैं बहुत बड़ा पागल हूं, मुझे ये भी नहीं पता कि करामत बयान कर रहा है, ये मेडिकल साइंस की रिपोर्टें नहीं पेश कर रहा है यहां पे। तो ये करामत है और ये सिर्फ हम नहीं कहते, गैर मुस्लिम ने भी मानते हैं, गैर मुस्लिमीन भी उन, एक दफा ये रेड क्रॉस वालों की रिपोर्ट मैंने खुद पढ़ी, उस रिपोर्ट में ये था कि हमने कुछ शुहदा की लाशें देखी जो कई दिन हो गए मगर वो खराब नहीं हुई और उनके खून में भी खुशबू थी, लेकिन वो रेड क्रॉस की वेबसाइट पे बहुत छोटी सी खबर लगी थी, उन्होंने कहा हम इनकी खुराकों पे गौर कर रहे हैं कि क्या खाते हैं जिससे इनका बॉडी खराब नहीं हुई, हालांकि मेडिकली ये मुमकिन है कि एक आदमी मर जाए और बॉडी इतने दिनों तक सलामत रहे। हाँ, सारा पानी उसका खुश कर लो तो एक अलग बात है, लेकिन नॉर्मल बॉडी सलामत नहीं रहती। तो ऐसे ही मेरे भाई कई दिनों तक एक ही वजू से नमाज पढ़ना यह भी करामत है। इसमें यह इश्काल होगा कि यह मुस्तनद तरीके से कोई इसकी ऑथेंटिक है, ये बैठ के बस छोड़ना शुरू, बाज लोग छोड़ू भी होते हैं ना, ये हो गया वो हो गया, भाई कहां कि इसकी दलील क्या है? तो फजाइल आमाल में उसकी दलील वो किताब है जिसके हवाले से वो वाकया नकल है, तो उस किताब का मुसन्निफ अगर काबिल एतमाद है तो हम इस वाकये को मुसनद कहेंगे, और मुसन्निफ अगर काबिल एतमाद नहीं है तो वो वाकया मुस्तनद नहीं है। समझ रहे? अब जैसे मैंने ये कहा कि मैंने शोहदा के खून की खुशबू अपनी नाक से सूंघी है, तो जो आदमी मुझे सच्चा समझता है वो कहता है मुफ्ती साहब 2019 के रमजान में तरावी के बाद मिंबर पे बैठ के इतना बड़ा झूठ नहीं बोल सकते, तो उसकी नजर में ये वाकया क्या है? मुस्तनद है, और ये आगे लोगों को सुना भी सकता है। हां, जो समझता है कि ये छोड़ू है तो वो ना यकीन करे। तो अगर आप समझते हैं कि शेखुल हदीस मौलाना ज़करिया रहमतुल्लाह अलैह माज अल्लाह कज़ाब थे, झूठे थे, और ये सच्चा है जो प्रोफेसर इंजीनियर आज बैठे हुए हैं वो शेखुल हदीस होके भी सच नहीं बोलते थे, जिनकी किताब को अल्लाह ने पूरी दुनिया में फैला दिया, और अल्लाह ने मेरे वालिद साहब ने शेखुल हदीस मौलाना ज़करिया के पास वक्त गुजारा है,
انہوں نے ان کے پاس وقت گزارا ہے، وہ مجھے بتایا کرتے تھے کہ وہ کیسے تھے. آج شیخ الحدیث کے شاگردوں کو ان کے خلفاء کو جا کے دیکھ لو، تمہیں پتہ چلے گا بزرگ کیسے ہوتے ہیں، ان کے خلفاء کیسے ہوتے. تو دیکھ لو کہ جب یہ ایسے ہیں تو ان کے شیخ کیسے ہوں گے. تو اگر شیخ الحدیث جھوٹے تھے معاذ اللہ، تو ہم کہیں گے یہ واقعہ مستند نہیں ہے، قصے کہانی ہے. یا شیخ الحدیث نے جس کتاب سے نقل کیا اس کتاب کے مؤلف پر اگر الزامات لگے ہیں جھوٹا، جیسے حدیثوں میں جو راوی ہوتا ہے نا اس پہ الزامات لگتے ہیں کہ یہ راوی کذاب تھا، تو پھر وہ حدیث مستند نہیں رہتی. ایسے ہی اگر اس کتاب کے مؤلف جس نے وہ واقعہ بیان کیا، وہ مؤلف پر اگر جھوٹ کا الزام لگ چکا ہے، تو بھی یہ واقعہ کیا ہے؟ غیر مستند. انجینئر نے نہ اس کتاب کے مؤلف پر بحث کی کہ وہ جھوٹ بولتے تھے معاذ اللہ، اور نہ شیخ الحدیث کو جھوٹا قرار دیا. اس کے باوجود صرف اس بات پر مذاق اڑایا اس واقعے کا کہ 20 دن تک بغیر وضو کے نماز پڑھنا ممکن نہیں ہے. میں کہتا ہوں 20 دن تک، سوری 20 دن تک ایک وضو سے نماز پڑھنا ممکن نہیں ہے. میں کہتا ہوں 20 دن سے ایک 20 دن تک ایک وضو سے نماز پڑھنا اتنا عقل سے بعید نہیں ہے جتنا حضرت مریم کا بغیر شوہر کے بیٹا ہو جانا. تو قرآن میں اگر کوئی واقعہ بیان ہوا ہے تو وہ تو 100% یقینی ہے، لیکن قرآن میں اگر بیان نہیں ہوا، ویسے کرامت کا کوئی واقعہ ہوا ہے لیکن اس واقعے کو بیان کرنے والا مستند ہے، تو اس کا بھی مذاق اڑانے کی آپ کو اجازت نہیں ہے، کیونکہ یہ اس کی علامت ہے کہ آپ کرامت کے لفظ سے بھی اور اس کی حقیقت سے بھی واقف نہیں ہے. ہاں یہ کہنا کہ یہ کرامت صحابہ کسے کیوں نہیں ہوئی، یہ بھی الزام لگایا جاتا ہے. بھائی اگر وہ بزرگ نے 20 دن تک نماز پڑھ لی تو یہ صحابہ سے کیوں نہیں ہوئی، یہ کیوں نہیں ہوا، فلانے سے دعائیں نہیں. تو کرامت میں یہ کبھی بھی نہیں ہوتا کہ ساری دنیا سے ہو. ایک کم درجے کے آدمی سے ایک کرامت ہوتی ہے، اس سے بڑے درجے کے آدمی سے وہ کرامت. دیکھو حضرت سلیمان علیہ السلام کا مقام زیادہ تھا، وہ تو پلک جھپکنے میں تخت اٹھا کے نہیں لائے اور ان کا درباری اٹھا کے لے آیا، تو کیا اس کا مقام حضرت سلیمان سے بڑھ گیا؟ مقام اور درجہ بلند ہونے کا تعلق کرامت سے نہیں ہے، اس کا تعلق اعمال سے ہے. سمجھ میں نہیں آ رہی بہت. اس کا تعلق کس سے ہے؟ عمل سے ہے. عمل اچھا ہوگا تو مقام زیادہ ہے. کرامت تو ایک اللہ کی قدرت کی دلیل ہوتی ہے، اس سے مقام بہت اونچا نہیں ہو جاتا. مقام اونچا ہونے کا تعلق اس سے ہے. جب میں یہ بات کرتا ہوں تو لوگ پتہ ہے کیا طعنہ دیں گے. سب کلپ ابھی کلپ نہیں بنایا نا بیٹا تو نے، اگر تمیز سے پھر دیکھنا، پھر میری کرامتیں دیکھنا تم خالی، پھر میری کرامتیں ساری اس پہ ظاہر ہوں گی. تو آدھا آدھا بناتے ہیں ادھر سے کاٹ کے ادھر سے اور مذاق اڑوا دیتے ہیں. تو اب اس پہ جو کمنٹس آئیں گے اس میں یہ آئیں گے کہ ان لوگوں نے اپنے بزرگوں کے دفاع کا ٹھیکہ لیا ہوا ہے. انہوں نے، ایک نے کہا کہ یہ ساری زندگی اپنے بزرگوں کا گند صاف کرنے میں لگا دیں گے، ایسے ایسے گندے تانے. بات یہ ہے کہ آپ جس کا بیان سن کے فضائل اعمال کا مذاق اڑا رہے ہو نا، اور ان دلائل کے بعد بھی آپ مذاق اڑانا نہیں چھوڑتے، اس کا مطلب آپ نے انجینئر کے گند صاف کرنے کا ٹھیکہ لیا ہوا ہے. نہیں آ رہی بات میرا خیال ہے. آپ شخصیت پرست ہو، کیونکہ میں اگر فضائل اعمال کا دفاع کر رہا ہوں اس کرامت میں، تو صرف فضائل اعمال کا نہیں، ہزاروں مؤلفین مصنفین جنہوں نے اپنی کتابوں میں کرامت کے واقعے لکھے ہوئے ہیں. کیونکہ اگر اس بیس پر آپ فضائل اعمال کا مذاق اڑاتے ہو تو صرف ایک فضائل اعمال زد میں نہیں آتی، ابن قیم نے کئی واقعات لکھے ہیں، عرب کے سلفی علماء نے کئی واقعات لکھے ہیں اپنی کتابوں میں، ابن حجر نے لکھے ہیں، علامہ نووی نے لکھے ہیں، امام بخاری کے ساتھ بھی کرامتیں ہوئی ہیں، امام مسلم کے ساتھ بھی کرامتیں ہوئی ہیں. آپ سب کی نفی کر رہے ہو اور ایک انجینئر کا دفاع کر رہے ہو، اس کے باوجود آپ شخصیت پرست پھر بھی نہیں بن رہے، اور ہمیں کیا کہہ رہے ہو ہم کیا ہیں؟ شخصیت پرست. تو اس پہ مجھے ایک شاعر کا شعر آتا ہے، وہ قتل بھی کرتے ہیں تو چرچا نہیں ہوتا، ہم آہ بھی کرتے ہیں تو ہو جاتے ہیں بدنام. وہ کہہ رہے ہیں وہ کمبخت ہمیں آگے مار کے قتل کر کے چلا گیا، بدنام نہیں ہے، اور جب وہ ہمیں مار رہا تھا ہم نے کہا اوئی کیوں مار رہا ہے، تو لوگ ہمیں بدنام کر رہے ہیں، دیکھو چیخ رہا ہے. بھائی یہ ہے آج کل مارکیٹ میں یہ چل رہا ہے. تو اللہ ہدایت ان فتنوں سے ہماری حفاظت فرمائے. اپنی کرامتیں وہ بڑے مزے سے بیان کرتے ہیں، قرآن کھولا کر دیکھو جو میں سوچ رہا تھا وہی آج سامنے آ گئی، یہ کرامت نہیں تو اور کیا ہے.